नफरत जो सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है। नफरत जो सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल राष्ट्रहित के लिए में हम आपका तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। दोस्तों, अक्सर आपने मुस्लिम भाइयों को यह कहते सुना होगा कि इस्लाम खतरे में है। दुनिया में किसी भी मजहब में आपने इस तरह की बात नहीं सुनी होगी। तो क्या सिर्फ इस्लाम ही खतरे में है? और एक लफ्ज़ का इस कौम में लोगों में अक्सर सुनने को मिलता है कि जो इस्लाम को नहीं मानते वो काफिर होते हैं और इनकी हत्या करने वालों को जन्नत नसीब होगी। अब सवाल ये उठता है कि क्या अल्लाह ने दुनिया सिर्फ इन्हीं के लिए बनाई थी? तो फिर क्या दुनिया में मुसलमानों के अलावा सभी जीव जंतु और इंसान खुदा ने बनाकर बहुत बड़ा गुनाह कर दिया है? इस हिसाब से तो खुदा भी काफिर ही हुआ। अब इन कट्टरपंथियों का अगला निशाना अल्लाह ही होगा। ध्यान रहे, ये बात हम सिर्फ मुल्ला के इस्लाम को मानने वाले कट्टरपंथियों के लिए ही कह रहे हैं। मौला के इस्लाम में तो हमारा पक्का भरोसा है कि उसमें पूरी इंसानियत को तरजीह दी गई होगी और जिसमें भाईचारे और मोहब्बत का पैगाम दिया गया है। हम दुनिया के नक्शे पर नज़र डालें तो कट्टरपंथी सोच को अपनाने वाले मुल्कों को बर्बादी के अलावा कुछ हाथ नहीं लगा। आइए समझते हैं। अवश्य ही दाढ़ी और सर पर सफ़ेद टोपी एक पाक साफ नमाजी मुसलमान की पहचान होती होगी, लेकिन कट्टर सोच के चलते आज यह दहशतगर्दी की पहचान बनकर रह गई है। और ये किसी दूसरे मजहब के लोगों ने नहीं किया है। आने वाले वक्त में इसका सेहरा बंधेगा तो मुसलमानों के सर ही बंधेगा, जबकि वास्तव में इस्लाम कभी खतरे में था ही नहीं। सोच कर देखिए, क्या अल्लाह का इस्लाम कभी खतरे में हो सकता है? और अगर खतरे में है तो फिर वह अल्लाह का इस्लाम हो ही नहीं सकता। जो मजहब भाईचारा और मोहब्बत का पैगाम देता हो, उसे खतरा कैसे हो सकता है? इस बेमिसाल और पाक मजहब को बदनाम करने वाले और कोई नहीं, वही लोग हैं जो दरअसल इस्लाम को सही ढंग से जानते ही नहीं हैं। जिन लोगों ने अपने निजी स्वार्थ की वजह से अल्लाह के नाम पर नफरतों का व्यापार कर दुनिया में इस्लाम को बदनाम कर दिया, जिन लोगों ने शरीयत के नाम पर फतवे का गलत इस्तेमाल किया, जिन लोगों ने ट्रिपल तलाक का इस्तेमाल कर हलाला जैसी गलत परंपरा को जन्म दिया, और आज अगर सही में इस्लाम खतरे में है तो ऐसे ही लोगों की वजह से पूरी दुनिया में मुसलमान जलील हो रहा है। आज दाढ़ी वालों को देखकर लोग टेररिस्ट कह रहे हैं। आज मुसलमानों के चेहरों पर दूसरी कौमें थूक रही हैं। कभी सोचा इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि मुसलमान हर दौर में अहले बैत का गद्दार रहा है। मैं खुद मुसलमान हूं, मगर बोलूंगा वही जो हक है। मैं तुम्हें इंप्रेस करने थोड़ी आया हूं, मैं अल्लाह की रजा की खातिर आया हूं। मुझे मजमे से क्या मतलब है? मैं तो वो बोलूंगा जो जिससे मेरा खुदा राजी हो, जिससे रसूल राजी हो। कभी तुमने सोचा कि करबला के मैदान में इमाम हुसैन को कत्ल करने कौन आया था? करबला के मैदान में इमाम हुसैन को जो लोग कत्ल करने आए थे, वो क्या आरएसएस के वर्कर थे? बजरंग दल के सिपाही थे? हाथों में त्रिशूल लेकर आए थे? माथे पे टीका लगाकर आए थे? भगवा चोला पहनकर आए थे? कहा नहीं, हुसैन को कत्ल करने वाला कोई हिंदू नहीं था, कोई बजरंग दल नहीं था, कोई आरएसएस नहीं था। हुसैन को जितने लोग कत्ल करने आए, उनमें से कोई हाफिज था, कोई कारी था, कोई मुफ्ती था, कोई मौलवी था। अब कलमा पढ़ पढ़ कर अपने नबी के नवासे को कत्ल किया। अल्लामा इकबाल ने कहा कि क्या तमाशा हुआ इस्लाम की तकदीर के साथ, क्या तमाशा हुआ इस्लाम की तकदीर के साथ। कत्ल शब्बीर हुए नारे तकबीर के साथ। हुसैन का ज़बा करने वाला हर हर महादेव का नारा नहीं लगा रहा था, अल्लाह अकबर का नारा लगा रहा था। एक हिंदू शायर है जिसका नाम है माथुर लखनवी, याद रखना। उसने एक शेर पढ़ा, आज तक हिंदुस्तान में किसी मौलवी में हिम्मत नहीं हुई कि उस हिंदू का जवाब दे सके। वो हिंदू होके कहता है माथुर लखनवी कि खुदा का शुक्र है हम हिंदुओं में। देखो एक हिंदू क्या कहता है, कहता है खुदा का शुक्र है
ہم ہندوؤں میں کوئی شبیر کا قاتل نہیں ہے. وہ کہتا دیکھو ہم کافر ہیں, بت پرست ہیں, ساری خرابیاں ہم میں ہیں, مگر ہم نے نبی کے نواسے کو قتل نہیں کیا. اے مسلمانوں, تم حافظ ہو, تم قاری ہو, تم مولوی ہو, تم مفتی ہو, مگر تم نے کلمہ پڑھ پڑھ کر اپنے نبی کے نواسے کو قتل کیا. بتاؤ, ہے کوئی جواب؟ ہے کوئی جواب؟ آج دیکھو 1400 سال ہو گیا, کتنا بڑا ظلم ہے. کل بھی اہل بیت پہ ظلم ہوا, آج بھی اہل بیت پہ. دیکھو تم اہل بیت کا جب جلوس جلسہ کرو, اہل بیت کا ذکر کرو, تعزیہ اٹھاؤ, علم اٹھاؤ, دیکھو کوئی ہندو آبجیکشن نہیں کرے گا, کوئی سکھ آبجیکشن نہیں کرے گا. آبجیکشن کون کرے گا؟ مسلمان کرے گا, کلمہ پڑھنے والا کرے گا. ہم نہیں جلوس اٹھنے دیں گے, نہیں علم اٹھنے دیں گے. تو یہ آل محمد سے تمہاری جو یہ دشمنی ہے, اللہ نے تمہیں ذلیل کر دیا پوری دنیا میں, اور اسی طرح ذلیل ہوتے رہو گے. ہر جگہ مار کھاؤ گے تم. ہندوستان میں جس طرح کتوں بلیوں کی طرح تمہیں لوگ مار رہے ہیں, تمہاری اوقات اتنی ہے مسلمانوں کہ تمہاری جان ایک جانور سے بھی سستی ہو چکی ہے ہندوستان میں. ایک جانور کی وجہ سے مسلمانوں کو ایک بھیڑ مار کے نکل جاتا ہے, کوئی انصاف کرنے والا نہیں ہے. بتاؤ مجھے, جب مارا گیا جانور کے نام پہ مسلمانوں کو, تو مارنے سے پہلے مارنے والے نے پوچھا تھا تم شیعہ ہو, سنی ہو, وہابی ہو, بریلوی ہو, دیوبندی ہو؟ مارنے والا نہیں سوچتا کہ وہابی ہے, بریلوی ہے, مفتی ہے, کیا ہے, کچھ نہیں سوچتا. وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ مسلمان ہے. تمہاری حیثیت ایک جانور کے جان سے بھی کم ہو چکی ہے. کبھی سوچا بیٹھ کر انصاف سے, کبھی سوچنا کہ ریزن کیا ہے, وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے اہل بیت کی غداری. جنت جانا چاہتے ہو, 70 حوروں سے شادی کرنا ہے؟ ابے سوچا بھی ہے کمینے کہ جنت کا سردار تیرا باپ نہیں ہے, حسنین کریمین ہے. آج دنیا میں کہیں بھی آتنکی حملہ ہو, اس کی ذمہ داری بڑے ہی فخر کے ساتھ اسلامی آتنکی سنگٹھن ہی لیتے ہیں. اسی کٹرتا کے چلتے چین نے اپنے ملک میں مسلمانوں کو داڑھی بڑھانے, ٹوپی لگانے, سڑکوں پر نماز پڑھنے اور اذان کرنے پر بین لگا دیا ہے. میانمار میں روہنگیا مسلمانوں کو مار مار کر دیش سے نکال دیا گیا ہے. اسی کٹرتا کے چلتے صومالیہ, سوڈان, عراق, سیریا سہت پورا مڈل ایسٹ یدھ کی آگ میں جھلس رہا ہے. یہی نہیں, اسلام کے نام پر بھارت سے الگ ہوئے افغانستان, پاکستان اور بنگلہ دیش بھی دشکوں سے کوئی ترقی نہیں کر پا رہے ہیں. اسی کٹر سوچ کے چلتے دنیا کے 57 اسلامی ملکوں نے انسانیت کے لیے شاید ہی کوئی آوشکار کیا ہو. ہاں, انسانیت کو ایک تحفہ ضرور دیا ہے, جیسے ISI, القاعدہ, جیش محمد, ان جیسے سینکڑوں آتنکوادی سنگٹھن جو انسانیت کو ختم کرنے پر آمادہ ہیں. خالص اسلامی ملکوں نے بھی دنیا کو کوئی ایسا تحفہ نہیں دیا جس سے انسانیت فخر سے سر اونچا کر سکے. ہاں, کچھ کھاڑی ملک جنہیں کائنات نے دولت کی شکل میں بے شمار کنویں دے رکھے ہیں, ان ملکوں نے بھی اپنا پیسہ انسانیت کی ترقی میں نہیں, چنانچہ اسلامی کٹرتا کو پنپانے اور عیاشی میں ہی خرچ کیا ہے. اب آنے والا وقت تیل کے کنووں کے سوکھنے کا وقت ہے. باقی دنیا نے وقت رہتے اس کا توڑ نکال لیا ہے. اب سولر انرجی اور الیکٹرک کا زمانہ آ گیا ہے. اگر کھاڑی ملکوں نے اپنے دوسرے ہنر میں اضافہ نہیں کیا تو بہت برا وقت دیکھنا پڑ سکتا ہے, کیونکہ کئی پیڑھیوں سے عیاشی ان کی رگ رگ میں سما گئی ہے. دوسرا, ان لوگوں نے اپنا زیادہ انویسٹمنٹ غیر مسلم دیشوں میں اسلام کو پھیلانے میں ہی خرچ کیا ہے. یوں کہیں کہ انہوں نے اپنا پیسہ عیاشی کے بعد نفرت پھیلا کر اسلام کو برباد کرنے میں ہی کیا ہے. اب یہ خود تو ڈوبیں گے ہی, اپنے مددگار ملکوں کو بھی ساتھ لے ڈوبیں گے. اس نظر سے دیکھا جائے تو اسلام انہی کٹر پنتھیوں کی وجہ سے خطرے میں ہے جو اسے خطرے میں ہونے کا پروپیگنڈا کرتے ہیں. دنیا کی ترقی میں اگر کوئی ہتھیار کام آ سکتا ہے تو وہ ہے بھائی چارہ اور محبت کے ساتھ رہتے ہوئے سبھی ملکوں میں ہتھیاروں کی ہوڑ کو ختم کر دنیا کو غریبی, بیماری اور بے روزگاری سے مکت کرنا. دراصل اب نفرتوں کا دور ختم ہونا چاہیے. ملکوں کو ہتھیاروں کی ہوڑ کی بجائے دوستی کی ہوڑ کرنی چاہیے. اصل میں دنیا صرف 2 ہی خیموں میں بٹی ہے, ایک ہیں اچھے لوگ اور دوسرے ہیں برے لوگ. اس پرکار اگر نہیں سنبھلے تو انسانیت کا اتہاس لکھنے والا بھی کوئی نہیں بچے گا. پھر مرنے کے بعد
दोज़ख में भी जगह नहीं मिलेगी। अल्लाह के नाम पर उसी की बनाई दुनिया को उजाड़ने पर आमादा है तो क्या हमें माफ़ी मिलेगी? हम तो कहते हैं कि आप जब तक दूसरे मज़हब को इज़्ज़त नहीं बख्शेंगे तब तक आप अपने मज़हब से मोहब्बत कर ही नहीं सकते, क्योंकि मज़हब आपस में बैर रखना सिखाता ही नहीं है। वरना आप मानने का झूठ मूठ ढकोसला करते रहिए, इंसानियत का गला घोंटते रहिए, लेकिन सावधान, आपका हश्र बहुत बुरा होगा। अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहिए। खुदा हाफिज़, जय हिंद। नफरत जो सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है। नफरत जो सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है।